जहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं या अय्युहन नासु इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उनसा व जअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लिताअरफ़ू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम इन्नल्लाहा अलीमुन ख़बीर, जिसके मानी है ए इंसानों, आपको हमने एक जोड़ी से पैदा किया, मर्द और औरत की जोड़ी से, और आपको तकसीम किया है कबीलों में ताकि आप एक दूसरे को पहचान सको, ना कि आप एक दूसरे से नफरत करो या झगड़ सको। और सबसे अच्छा इंसान वो है जिसके पास तक़वा है। अल्लाह के नज़दीक इंसान को जांचने का मयार है वो दौलत नहीं है, पैसा नहीं है, जिन्स नहीं है, रंग नहीं है, लेकिन है तक़वा। अल्लाह खुदा की मोहब्बत और खौफ और खुदा के कहे हुए पैगाम पे अमल करना, इसे कहते हैं तक़वा, गॉड कॉन्शियसनेस, पाइटी, राइचियसनेस। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कुरान मजीद में सूरह रूम में सूरा नंबर 30 आयत नंबर 22 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि हमारी निशानियों में से हमने बनाए हैं आसमान और जमीन और आपको कई रंगों में पैदा किया और मुख्तलिफ जबान उनकी बनाई, और ये उन लोगों के लिए निशानी है जो लोग समझते हैं, जो लोग इल्म रखते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि हमने इंसानों को मुख्तलिफ रंगों में पैदा किया, मुख्तलिफ जबान उनकी बनाई, ताकि वो लोग जिनके पास इल्म है वो इसे जाने। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सूरह इसरा में सूरा नंबर 17 आयत नंबर 70, अल्लाह ताला फरमाते वलक़द कर्रमना बनी आदम, क्या हर बनी आदम पे हमने करम फरमाया, चाहे वो सफेद हो या काले हो, चाहे वो अमेरिका में पैदा हो या हिंदुस्तान में, चाहे वो अमीर है या गरीब है, हर बनी आदम, हर आदम के औलाद पर हमने करम फरमाया। ये कुरान शरीफ की आयत। और कुछ मज़ाहिब इस्लाम और कुछ मजहब है जो ये तस्लीम करते हैं कि सारी इंसानियत एक इंसान के जोड़े से पैदा हुई, मर्द और औरत, जिसे कुरान मजीद में कहा गया है आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम। इस्लाम के अलावा और मजहब भी इसे मानते हैं, लेकिन कुछ मजहब ये भी तस्लीम करते हैं कि सारी इंसानियत गुनाह में पैदा हुए। इस्लाम इसे नहीं मानता और इसकी वजह है औरत। कुछ मजहब ये कहते हैं कि क्योंकि हव्वा अलैहिस्सलाम ने आदम अलैहिस्सलाम को टेम्प्ट किया, उन्हें भड़काया और अल्लाह ताला की नाफरमानी की, इसीलिए इंसानियत गुनाह में पैदा हुए। उसे कहते हैं ओरिजिनल सिन, जो इस्लाम इस बात को कतई नहीं मानता। इस्लाम में आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम का भी जिक्र है, और अगर आप पढ़ेंगे कुरान मजीद, दोनों ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाफरमानी की और दोनों पे इल्जाम लगाया गया है, खुसूसन एक पे नहीं। और अगर आप कुरान पढ़ेंगे सूरह आराफ सूरा नंबर 7 आयत नंबर 19 से आयत नंबर 27, कम से कम 1 दर्जन टाइम आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम का जिक्र किया गया है। दोनों ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाफरमानी की, दोनों ने माफी मांगा और दोनों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने माफ किया। दोनों पर इल्जाम बराबर है। कोई भी एक आयत नहीं है कुरान मजीद में जिसमें इल्जाम सिर्फ हव्वा अलैहिस्सलाम पे लगाया गया है, लेकिन एक आयत है कुरान में सूरह तहा सूरा नंबर 20 आयत नंबर 121, जिसमें जिक्र है कि आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात नहीं मानी। सिर्फ आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र है, लेकिन जब हम कुरान मजीद को पूरी तौर से पढ़ेंगे हमें ये पता लगता है कि दोनों पे इल्जाम बराबर का है कि दोनों ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात नहीं मानी, दोनों ने माफी मांगी अल्लाह सुब्हानहू व तआला से और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दोनों को माफ किया। और कुछ और मजहब है जो ये कहते हैं कि प्रेगनेंसी, जब औरत हमल से होती है, ये एक खुदा की तरफ से उनके लिए एक श्राप है, कर्स है। और दूसरी मजहब की किताब में लिखा हुआ है कि दिस इज अ कर्स ऑन द वुमेन दैट शी शैल बे लेबर पेन्स, और वो बहुत तकलीफ से बच्चे को जनेंगी। दिगर मजहब के हिसाब से औरत के ऊपर श्राप है
اور حمل سے جب وہ بچے کو جنمیں گی اور پیدا کریں گی اس کو تکلیف ہوگی، یہ اس کے لیے شراپ ہے۔ اسلام قطعی اس کو نہیں مانتا۔ اسلام کے نزدیک عورت کا درجہ حمل کی وجہ سے اونچا ہوتا ہے۔ ڈیو ٹو پریگننسی the status of the woman is risen۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 1 میں کہ اس کوکھ کی عزت کرو جس نے تمہیں جنم دیا۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ لقمان میں سورہ نمبر 31 آیت نمبر 14 میں کہ ہم نے سارے انسانوں سے کہا ہے کہ اپنے والدین سے اچھا سلوک کرو، اور آپ کی والدہ، آپ کی ماں نے بہت تکلیف سے آپ کو جنم دیا اور 2 سال تک دودھ پلائے۔ اس کا ذکر سورہ احقاف میں بھی ہے، سورہ نمبر 46 آیت نمبر 15، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے انسانوں سے کہا ہے کہ اپنے والدین سے اچھا سلوک کرو، اور آپ کی والدہ نے، آپ کی ماں نے آپ کو تکلیف سے کوکھ میں رکھا اور تکلیف سے جنم دیا، اسی لیے اس کی اور عزت کرو۔ اسلام میں پریگننسی کی وجہ سے، حمل کی وجہ سے عورت کی عزت اور زیادہ ہے۔ اور ایک حدیث ہے صحیح بخاری کی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح بخاری جلد نمبر 8 کتاب الآداب چیپٹر نمبر 2 حدیث نمبر 2۔ ایک شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ سارے جہاں میں کون سا انسان ہے جس کے ساتھ سب سے اچھا سلوک کرنا چاہیے، کمپیشن اور لو کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تیری ماں۔ پھر وہ شخص پوچھتا ہے اس کے بعد کون؟ پھر وہ کہتے ہیں تیری ماں۔ اس کے بعد کون؟ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر سے کہتے ہیں تیری ماں۔ وہ شخص پوچھتا ہے اس کے بعد کون؟ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں تیرے والد، تیرا باپ، تیرا پتا۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ 75% 3/4 حصہ کمپیشن، لو، عزت کا جاتا ہے والدہ کو، ماں کو۔ پاؤ حصہ جاتا ہے والد کو، پتا کو۔ مختصر سے ماں کو ملتا ہے گولڈ میڈل، سونے کا تمغہ، ماں کو ملتا ہے سلور میڈل، چاندی کا تمغہ، ماں کو ملتا ہے برونز میڈل، تانبے کا تمغہ، باپ کو ملتا ہے صرف کنسولیشن پرائز۔ یہ ہمارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ہے۔ افسوس کی بات ہے کہ بہت سے لوگ کو غلط فہمی ہے کہ اسلام میں عورت کو ذلیل کیا جاتا ہے، اسلام میں عورت کا درجہ نیچا ہے۔ اگر آپ اسلام کی کتاب کو پڑھیں گے، قرآن اور صحیح حدیث، اس سے یہ پتہ لگے گا کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ اسلام نے عورت کا درجہ اونچا کیا ہے۔ اسلام میں عورت اور مرد کلی طور پہ برابر ہے۔ کچھ جگہ مرد کو 1 درجہ اضافہ ہے، کچھ جگہ عورت کو 1 درجہ اضافہ ہے۔ مثال کے طور پہ اسلام میں مرد اور عورت برابر ہے لیکن ہو بہو نہیں ہے، برابر ہے لیکن ہو بہو نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مرد اور عورت کو فزیولوجیکلی الگ قسم کا بنایا ہے، بایولوجیکلی الگ قسم کا بنایا ہے، مینٹلی الگ قسم کا بنایا ہے۔ ڈپینڈنگ اپون دا فزیولوجیکل میک اپ، بایولوجیکل میک اپ، میڈیکل میک اپ، ہر انسان مرد اور عورت کے جو رول ہے وہ مختلف ہے۔ مثال کے طور پہ ایک کلاس میں 2 طالب علم، 2 اسٹوڈنٹ فرسٹ آتے ہیں، انہیں ایگزامینیشن میں 100 میں سے 80 مارکس ملتے ہیں، 80 نمبر ملتے ہیں۔ جب ہم آنسر پیپر دیکھتے ہیں، جواب کا پیپر دیکھتے ہیں، ہمیں پتا چلتا ہے کہ 10 سوالات ہیں، ہر سوال کے جواب پر 10 نمبر ہے۔ پہلے سوال کے جواب میں اسٹوڈنٹ اے کو 10 میں سے 9 نمبر ملتے ہیں اور اسٹوڈنٹ بی کو 10 میں سے 7 نمبر ملتے ہیں۔ دوسرے سوال کے جواب میں اسٹوڈنٹ بی کو 10 میں سے 9 نمبر ملتے ہیں اور اسٹوڈنٹ اے کو 10 میں سے 7 نمبر ملتے ہیں۔ تو جواب نمبر 1 میں اسٹوڈنٹ اے اسٹوڈنٹ بی سے آگے ہے، 1 درجہ اضافہ ہے۔ جواب نمبر 2 میں اسٹوڈنٹ بی کا درجہ اسٹوڈنٹ اے سے آگے ہے۔ باقی سوالات کے جواب میں دونوں اسٹوڈنٹ اے اور بی کو
10 में से 8 मिलते हैं। अगर हम जोड़ेंगे दोनों को 100 में से 80 नंबर मिलते हैं, यानी 80%। लेकिन जवाब नंबर 1 में ए आगे है, स्टूडेंट ए आगे है। जवाब नंबर बी में स्टूडेंट बी आगे है। बाकी जवाबों में दोनों बराबर है। इसी तरीके से इस्लाम में औरत और मर्द का दर्जा बराबर का है, लेकिन किस मकाम पे, किस चीज में आदमी का एक दर्जा आगे है, किस चीज में औरत का। मिसाल के तौर पे अगर मेरे घर में एक चोर आता है और चोर घुस जाता है मेरे घर में, मैं नहीं कहूंगा कि मैं वुमेन राइट्स में मानता हूं, मैं मानता हूं कि खवातीन और मर्द एकदम यकसा है। मैं नहीं कहूंगा मेरी बीवी से, मेरी बेटी से जाके चोर का मुकाबला करो, क्योंकि मैं जानता हूं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आदमी को फिजिकली स्ट्रॉन्गर बनाया है और ताकतवर बनाया है। और एक कुरान मजीद की आयत है सूरह निसा की सूरा नंबर 4 आयत नंबर 34 कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मर्द को फिजिकली और ताकतवर बनाया है। तो ताकत में मर्द का एक दर्जा ऊंचा है। जहां तक के वालिदैन का साथ देना होता है, कंपेनियनशिप, लव, इज्जत, इसमें जैसे कि मैंने कहा वालिदा को 3 गुना वालिद से ज्यादा दर्जा है। इसके अंदर औरत का दर्जा आदमी से ज्यादा है। इसी तरीके से अगर हम कुल्ली तौर पे देखेंगे, इस्लाम में औरत और मर्द बराबर के हैं। कुछ चीज में एक दर्जा मर्द का आगे, कुछ चीज में खवातीन का है। अगर आप मेरी कैसेट देखेंगे वुमेन राइट्स इन इस्लाम, खवातीन के हुकूक, उसमें इसका तस्करा किया गया डिटेल के अंदर। इस्लाम में हम ये नहीं मानते कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुदा खुसूसन सिर्फ एक कबीले के है या सिर्फ एक रंग के इंसान के है। इस्लाम ये नहीं तस्लीम करता। इस्लाम ये नहीं मानता कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुदा सिर्फ एक ग्रोह के इंसान के है या एक रंग के इंसान के है या एक टाइप के इंसान के। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सूरह फातिहा में सूरा नंबर 1 आयत नंबर 2, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तारीफ है उस रब की जो सारे आलम का रब है। आलमीन उसे कहा गया है रब्बुल आलमीन, ये सारे आलम का रब है, सारे आलमीन का रब है, सिर्फ एक ग्रोह का नहीं। और कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते सूरह नास में सूरा नंबर 114 आयत नंबर 1, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, कि वो रब्बुन नास है, सारे इंसानों का रब है, खुसूसन सिर्फ मुस्लिम का या अरबों का नहीं है, वो सारे इंसानों का रब है। और कई आयतें कुरान मजीद में जो शुरू होती है या अय्युहन नास, या अय्युहन नास, या अय्युहन नास, ओ इंसानों, ओ इंसानों। इस्लाम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला सारे आलमीन, सारे इंसानियत का रब है। और कुरान मजीद में आलमी भाईचारा के लिए कई फॉर्मूलाज दिए गए हैं, कई चीज जिक्र है कुरान मजीद में। सारे पॉइंट्स का जिक्र करने का वक्त नहीं है, कुछ चंद बातें करूंगा मैं। अल्लाह ताला फरमाते सूरह माइदा में सूरा नंबर 5 आयत नंबर 32, अल्लाह ताला फरमाते अगर कोई भी इंसान कोई भी दूसरे इंसान का कत्ल करता है सिर्फ 2 वजह को छोड़ के, एक वो कातिल हो या इस धरती पे फसाद कर रहा हो, ये 2 वजह छोड़ के अगर कोई भी इंसान दूसरे इंसान का कत्ल करता है, वो ऐसा है कि सारी इंसानियत का कत्ल किया। कोई भी इंसान चाहे मुस्लिम या गैर मुस्लिम हो, कोई भी दूसरे इंसान चाहे मुस्लिम या गैर मुस्लिम हो, उसका कत्ल करता है 2 वजह को छोड़ के, वो इंसान कातिल नहीं होना चाहिए और इस धरती पे फसाद नहीं करना चाहिए। अगर वो दूसरे इंसान का कत्ल करता है, मुस्लिम या गैर मुस्लिम हो, वो ऐसा है कि सारी इंसानियत का कत्ल किया। और आयत में आगे लिखा हुआ है कि अगर कोई इंसान कोई दूसरे इंसान की जान बचाता है, वो ऐसा है कि सारी इंसानियत को बचाया है। कत्ल करना हराम है, ममनून है। अल्लाह ताला भी फरमाते हैं कि चोरी करना गलत है, हराम है। और इस्लाम में जो तीसरा पिलर है, तीसरी बुनियाद जो इस्लाम में है, जिसे कहते हैं ज़कात। ज़कात माने कि हर शख्स जिसके पास निसाब से ज्यादा दौलत है, 85 ग्राम सोना से ज्यादा दौलत है, वो शख्स हर साल, हर लूनर ईयर, हर कमरी साल 2.5% उस दौलत से गरीबों को दे, उसे कहते हैं ज़कात। अगर हर अमीर इंसान
جس کے پاس 85 گرام سونا سے زیادہ دولت ہے اگر اپنا 2.5% غریبوں میں بانٹے تو ساری دنیا سے غریبی ہٹ جائیں گی. کوئی بھی شخص دنیا میں بھوکا نہیں مرے گا. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ ماؤن میں سورہ نمبر 107 آیت نمبر 1 سے 7 اللہ تعالیٰ فرماتے اَرَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. جس کے معنی ہے آپ ان لوگ کو نہیں دیکھتے جو آخرت میں نہیں یقین کرتے. Seest not thou those who do not believe in the day of judgment. آپ ان لوگوں کو دیکھ رہے جو آخرت میں نہیں یقین کرتے اور یتیموں کا حق مارتے اور بھوکوں کو کھانا نہیں کھلاتے. لعنت ہے ان کے اوپر جو نماز نہیں پڑھتے, جو نماز صرف دکھاوے کے لیے پڑھتے ہیں اور اپنے پڑوسی کی مدد بھی نہیں کرتے. پڑوسی کی مدد کرنا اسلام میں ایک اہم فرض ہے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ وہ مسلمان نہیں ہیں جو پیٹ بھر کے سوتا ہے اور اس کا پڑوسی بھوکا رہتا ہے. اگر پڑوسی بھوکا ہے اور آپ پیٹ بھر کے سو جاتے ہیں, ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ مسلم ہی نہیں ہے. اور جب ایک شخص نے پوچھا کہ پڑوسی کون ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 40 گھر آپ کے نزدیک آپ کے پڑوسی ہیں, چاہے وہ مسلم ہے یا غیر مسلم ہے, 40 گھر آپ کے نزدیک آپ کے پڑوسی ہیں. تو پڑوسی کی مدد کرنا اسلام میں ایک فرض ہے. یہ سارے جو ٹیچنگز ہیں قرآن شریف اور صحیح حدیث میں, یہ عالمی بھائی چارے کو بڑھاتے ہیں, بڑھاوا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ اسراء میں سورہ نمبر 17 آیت نمبر 26 اور 27 کہ اسراف مت کرو. جو لوگ اسراف کرتے ہیں وہ شیطان کے بھائی ہے. اسراف کرنا, فضول خرچی کرنا اسلام میں حرام ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 188 188 اللہ تعالیٰ فرماتے کہ آپ اپنی دولت کا غلط استعمال مت کرو اور اس کا استعمال ججز کے لیے مت کرو. جو جج ہوتے ہیں اس کو مت دو تاکہ وہ آپ کے حق میں فیصلہ کرے اور آپ دوسرے کا حق مارے. مطلب رشوت دینا اسلام میں حرام ہے. آپ اپنی دولت اگر رشوت دینے کے لیے استعمال کرتے ہیں جج کے لیے تاکہ وہ فیصلہ آپ کے حق میں کرے تاکہ آپ دوسروں کا حق مارے, یہ اسلام میں حرام ہے. اور ایک عام چیز جس سے بھائی چارہ, عالمی بھائی چارہ نشٹ ہوتا ہے وہ ہے شراب. اور اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 90 میں یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون. یا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر, او مومنو آپ کے لیے خمر, شراب, نشے والی چیز اور جوا اور فارچون ٹیلنگ, بھوشیہ کے بارے میں کہنا اور ڈیڈیکیشن آف سٹون, بت پرستی, یہ غلط ہے. آپ اس سے دور رہو تاکہ آپ آگے بڑھ سکو. جوا اور شراب اسلام میں حرام ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ شراب کی وجہ سے کئی بار یہ عالمی بھائی چارے کے اندر رکاوٹ آتی ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ اسراء میں سورہ نمبر 17 آیت نمبر 32 میں کہ آپ زنا کے قریب مت آؤ کیونکہ یہ ایسا گناہ ہے جو دوسرے گناہ کی طرف آپ کو لے کے جاتا ہے. زنا, adultery is forbidden in Islam. It's an evil opening other roads to evil. اور اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ حجرات میں سورہ نمبر 49 آیت نمبر 11 اور 12 میں اللہ تعالیٰ فرماتے کہ آپ لوگوں میں سے ایک آدمی کا گروہ دوسرے گروہ کے اوپر مت ہنسو. کچھ آدمی دوسرے آدمی پہ مت ہنسو. آپ کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ وہ دوسرا گروہ پہلے گروہ سے اچھا ہوگا. آپ میں سے ایک خواتین کا گروہ, a group of women, دوسرے خواتین کے گروہ کے اوپر مت ہنسو. آپ کو کیا پتا ہوگا کہ دوسرا خواتین کا گروہ پہلے خواتین کے گروپ سے اچھا ہو. آپ لوگ آپس میں ایک دوسرے کو غلط نام سے مت بلاؤ. آپ لوگ آپس میں گالیاں مت دو اور آپ ایک دوسرے پہ شک مت کرو. اور بہت وقت شک ایک گناہ بن جاتا ہے.
اور ایک دوسروں کی غیبت مت کرو، کیونکہ جو غیبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے کہ وہ ایسا ہے کہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھا رہا ہے۔ غیبت کرنا اسلام میں حرام ہے، پیٹھ پیچھے کسی کی برائی کرنا اسلام میں حرام ہے، اور یہ ایک بہت اہم چیز ہے جو عالمی بھائی چارے کو نشٹ کرتی ہے۔ غیبت، پیٹھ پیچھے کسی کی برائی کرنا، اور اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ حمزہ میں سورہ نمبر 104 آیت نمبر 1، وَيْلٌ لِكُلِّ ہُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، لعنت ہے وہ لوگ پہ جو غیبت کرتے ہیں۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اگر ہم یہ سب چیز کا عمل کریں گے انشاءاللہ عالمی بھائی چارہ قائم رہے گا۔ اسلام میں صرف تھیوریٹیکل، صرف بولنے کے لیے عالمی بھائی چارہ نہیں ہے، ہمیں ہر مسلم کو کم از کم ہر دن 5 وقت عالمی بھائی چارے کا اظہار کرنا ضروری ہے۔ میں ذکر کر رہا ہوں صلاح کے بارے میں، نماز کے بارے میں۔ ہر مسلمان کو کم از کم 5 بار نماز پڑھنا ضروری ہے، فرض ہے۔ اور صلاح کے وقت ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، جلد نمبر 1 کتاب الادان چیپٹر نمبر 75 حدیث نمبر 692، اس میں ابن عباس رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ ہم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو ہمارا کاندھا ہمارے صحابیوں کے کاندھے سے لگتا تھا، ہماری ایڑی صحابیوں کی ایڑی سے لگتی تھی۔ اور ذکر ہے سنن ابو داؤد میں جلد نمبر 1 کتاب الصلاح چیپٹر نمبر 245 حدیث نمبر 666، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع کرنے کے پہلے کہتے ہیں کہ اپنی قطار سیدھی کرو، اسٹریٹ ان دا روز، اپنی قطار سیدھی کرو اور کاندھے سے کاندھا ملاؤ، اور کوئی جگہ بیچ میں مت رکھو تاکہ شیطان بیچ میں آ سکے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس شیطان کا ذکر نہیں کر رہے تھے جو آپ اونیڈا ٹی وی ایڈ میں دیکھتے جس کے 2 سنگ ہیں اور 1 دم ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس شیطان کا ذکر کر رہے تھے جو ہے رنگ کا شیطان، کلر کا، جو پیسے کا، جو دولت کا شیطان ہے۔ اگر آپ امیر ہیں یا غریب ہے، راجہ ہے یا فقیر ہے، آپ جب صلاح کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، تو آپ کو کاندھے سے کاندھا ملانا ضروری ہے، فرض ہے۔ آپ سفید ہو یا کالے ہو، گیوے ہو یا پیلے ہو، اگر آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کا فرض ہے کہ آپ کاندھے سے کاندھا ملائیں۔ یہ عالمی بھائی چارہ ہر روز، ہر دن کم از کم 5 وقت ہمیں اس کا اظہار کرنا پڑتا ہے۔ اور جو انٹرنیشنل بردرہڈ ہے، جو سب سے بڑی گیدرنگ، اینیول گیدرنگ، سالانہ گیدرنگ جو دنیا میں ہے، وہ ہے حج۔ اس میں تقریباً 25 لاکھ مسلمان مختلف جگہ سے آتے ہیں، امریکہ سے، انڈونیشیا سے، ملیشیا سے، پاکستان سے، انڈیا سے، سنگاپور سے 25 لاکھ، اور مرد 2 ٹکڑے سفید کپڑے میں آتے ہیں جو سلے ہوئے نہیں ہوتے۔ اور آپ جب دیکھیں گے ایک دوسرے کو، آپ کو یہ نہیں پتا چلے گا کہ آپ کے سامنے جو آدمی کھڑا ہے وہ راجہ ہے کہ فقیر ہے۔ سارے مرد 2 ٹکڑے کپڑے سے جو سفید ہے، بنا سلے ہوئے، جسے احرام کی حالت کہتے ہیں۔ ہمیں یہ نہیں پتا چلتا کہ آپ کے بازو میں جو کھڑا ہوا انسان وہ راجہ ہے کہ فقیر ہے۔ اور ہم ایک ہی کال پہ آتے، لبیک اللہم لبیک، یا رب ہم تمہارے لیے آئے ہیں۔ اور حج الوداع پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، آخری حج کی تقریر میں انہوں نے کہا تھا کہ کوئی بھی عرب غیر عرب سے بہتر نہیں ہے، نہ ہی کوئی غیر عرب عرب سے بہتر ہے۔ مطلب ایک عرب غیر عرب سے بہتر نہیں ہے، نہ ہی کوئی غیر عرب عرب سے بہتر ہے۔ اور فرماتے ہیں کہ نہ ہی کوئی سفید انسان کالے انسان سے اونچا ہے، نہ ہی کوئی کالا انسان سفید انسان سے اونچا ہے۔ اونچائی صرف ملتی ہے تقوی سے، مطلب اللہ کا خوف، اللہ سے محبت کرنے سے آپ کو اونچائی ملتی ہے۔ اور جو اسلام میں بنیادی نقطہ ہے، جو کارنر سٹون اسلام کی بنیاد ہے کہ سارے انسانوں کا خالق ایک ہی ہے، سارے انسانوں کا رب ایک ہی ہے، سارے انسانوں کا پروردگار ایک ہی ہے۔ یہ اسلام کی بنیادی بات جو ہے وہ عالمی بھائی چارے کے لیے بہت اہم ہے کہ سارے انسانوں کا پروردگار ایک ہے، سارے انسانوں کا خالق ایک ہے، سارے انسانوں کا رب ایک ہے۔
अल्लाह सुब्हाना व तआला सारे इंसान का खालिक है, रब है, परवरदिगार है। और ये चीज आलमी भाईचारे के लिए बहुत अहम है। और ये चीज सिर्फ इस्लाम ही में नहीं है, बल्कि सारे अहम दिगर मज़ाहिब में यही बात लिखी गई है कि सारे इंसानों का रब एक है। और अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं सूरह अल इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 64 में, अल्लाह ताला फरमाते कुल या अहल किताब, को अहले किताब से, तालो इला कलमतिन सवाइम बैना बैनकुम, आओ आपस में उस बात पे हम इत्तिफाक करें जो आप और हम में यकसा है। सबसे पहली बात है अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह, कि हम एक ही ईश्वर, एक ही खुदा की इबादत करें। वला नुश्रिका बिही शैय्यन, और उस खुदा के साथ किसी और को शरीक न करे। वला नुश्रिका बिही शैय्यन वला यत्तखिज़ बादुना बादन अरबाबन मिन दुनिल्लाह, और हम आपस में किसी को रब न बनाएं। वला यत्तखिज़ बादुना बादन अरबाबन मिन दुनिल्लाह फ़इन तवल्लौ फ़कुलू अशहदु बिअन्ना मुस्लिमून, और अगर आप इस बात पे इत्तेफाक नहीं रखते, कम से कम ये शहादत दो कि हम मुसलमान हैं और हम अपनी सारी ख्वाहिशें इस रब अल्लाह सुब्हाना व तआला के ऊपर निछावर करते हैं। ये जो कुरान मजीद की आयत है सूरह इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 64, मेरे हिसाब से ये दावती मैदान की सबसे अहम आयत है। मेरे हिसाब से मैं इसे कहता हूं मास्टर की, सबसे अहम। तालो इला कलमतिन सवाइम बैना बैनकुम, आओ हम उस बात पे इत्तिफाक रखें जो आप और हम में यकसा है। और हम देखेंगे कि रिलीजन, मजहब, अगर आप ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी पढ़ेंगे उसमें लिखा हुआ है कि रिलीजन मीन्स अ बिलीफ इन अ पर्सनल गॉड और गॉड्स दैट डिजर्व वर्शिप ओबीडियंस। रिलीजन के मानी, मजहब के मानी ये है कि आप एक खुदा या खुदाओं में मानो जिसकी बात पे आप अमल करते हैं। आपको कोई भी मजहब के बारे में अगर जानना है तो आपको पहले ही जानना पड़ेगा उस मजहब के बारे में खुदा का तसव्वुर क्या है। If you understand the concept of God in the religion, you will understand the religion in the right perspective. कोई भी मजहब के बारे में अगर आपको जानना है, मजहब वो है जिसके अंदर खुदा का जिक्र है। अगर आप उस मजहब को जाने कि उस मजहब में क्या लिखा है खुदा के बारे में, तो आप मजहब को सही तरीके से समझेंगे। मैंने अभी कुछ वक्त पहले कहा कि हर मजहबी किताब, जितने मेजर रिलीजन है दुनिया में, हर मजहबी किताब में लिखा हुआ है कि रब, खालिक, ईश्वर, खुदा हर इंसान का एक ही है, खुदा मुख्तलिफ नहीं है। और कोई भी मजहब के बारे में जानने के लिए यह बिल्कुल गलत है कि आप मजहब के मानने वालों को देखो। सही तसव्वुर अगर आपको मजहब का चाहिए तो आपको मजहब की किताब की तहकीक करना चाहिए, क्योंकि कई वक्त मजहब के मानने वालों को खुद ही पता नहीं उनकी मजहबी किताब में क्या लिखा हुआ है। तो अगर आप मजहब को सही तरीके से जानना चाहते हैं तो मजहब के मानने वालों को मत देखिए, मजहब की किताब को पढ़िए, उसकी तहकीक कीजिए, फिर आपको पता चलेगा कि मजहब में सही क्या लिखा हुआ है। इसी तरीके से अगर आप इस्लाम जानना चाहते हैं तो मुसलमान को मत देखिए, इस्लाम की किताब कुरान और सही हदीस पढ़िए, उसे समझिए, तो आप इस्लाम को सही तरीके से समझिए। आओ पहले हम ये समझे हिंदू मजहब में खुदा का तसव्वुर क्या है। अगर आप एक आम हिंदू से पूछेंगे कि आप कितने खुदा में मानते हैं, तो कुछ हिंदू कहेंगे 3, कुछ कहेंगे 100, कुछ कहेंगे 1000, कुछ कहेंगे 33 करोड़। लेकिन अगर आप एक हिंदू से पूछेंगे जिसको अपनी मजहबी किताबों का इल्म है, जो अपनी मजहबी किताबों का आलिम है, वो कहेगा कि हिंदू को सिर्फ एक ही खुदा में मानना चाहिए और उसे एक ही खुदा की इबादत करना चाहिए। लेकिन आम हिंदू वो मानता है एक फिलॉसफी जिसे कहते हैं पैंथीइज्म। पैंथीइज्म के मानी है एवरीथिंग इज गॉड, सब कुछ खुदा है। आम हिंदू ये मानता है पैंथीइज्म फिलॉसफी में, सब नहीं, आम के पैंथीइज्म मीन्स एवरीथिंग इज गॉड, सब कुछ खुदा है। सूरज खुदा है, चांद खुदा है, इंसान खुदा है, सांप खुदा है, पेड़ खुदा है। हम मुसलमान मानते हैं कि सब कुछ खुदा का है। सूरज खुदा का है, चांद खुदा का है, इंसान खुदा का है, पेड़ खुदा का है, सांप खुदा का है। तो जो मेजर इख्तिलाफ है, जो डिफरेंस है आम हिंदू और आम मुसलमान में है कि आम हिंदू समझता है कि सब कुछ खुदा है
हम मुसलमान समझते हैं कि सब कुछ खुदा का है। ये सिर्फ फर्क है का का। अगर ये का के फर्क को हम सुलझा सके तो हिंदू और मुस्लिम एक हो जाएंगे। इस का के फर्क को सुलझाने के लिए हमें समझना चाहिए मजहब की किताबों को। आओ हम समझे हिंदू मजहब की किताब में खुदा का क्या तस्वुर है। अगर आप छंदोग्य उपनिषद पढ़ेंगे, उपनिषद हिंदू मजहब की किताब है, उसमें लिखा हुआ है एकम एविदित्यम। छंदोग्य उपनिषद चैप्टर नंबर 6 सेक्शन नंबर 2 वर्स नंबर 1। छंदोग्य उपनिषद अध्याय 6 सेक्शन नंबर 2 श्लोका नंबर 1। एकम एविदित्यम, ये संस्कृत श्लोक है जिसकी मानी है भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है। अगर आप पढ़ेंगे श्वेता शतारोपनिषद अध्याय 6 श्लोका नंबर 9, उसमें लिखा है ना कस्य कशिच जनिता न चदीपा। ये संस्कृत श्लोक है जिसके मानी है कि उस भगवान के ना कोई वालिदैन है ना कोई रब है। उसके ना कोई बाप है ना कोई मां है ना कोई रब है। अगर आप पढ़ेंगे श्वेता शतारोपनिषद अध्याय 4 श्लोका 19, उसमें लिखा है न तस्य प्रतिमा अस्ति। इसके मानी है उस के जैसा कोई भी नहीं है, उस खुदा की तरह कोई भी नहीं है। और हिंदू मजहब की किताब में सबसे मशहूर किताब है भगवत गीता। अगर आप भगवत गीता पढ़ेंगे अध्याय 7 चैप्टर नंबर 7 श्लोक नंबर 20, उसमें लिखा है ऑल दोज द मटेरियलिस्टिक पीपल दे वर्शिप डेमी गॉड्स। मतलब जो लोग पैसे के पीछे, दुनियाई चीजें के पीछे भागते हैं, वो लोग गलत ईश्वर की पूजा करते हैं। और उसकी अगर इसकी तफसीर पढ़ेंगे, स्वामी भ्रूपदा कहते हैं इसके माने ये भी होती है कि जो लोग दुनियाई चीजें के पीछे भागते हैं वो लोग बुत परस्ती करते हैं। किधर लिखा हुआ है? भगवत गीता चैप्टर नंबर 7 चैप्टर 7 श्लोक नंबर 20। आगे लिखा है भगवत गीता अध्याय 10 श्लोक नंबर 3 में कि वो खुदा ना कभी किसी को जना है ना जनेगा, और